शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आब दादन पानी देना। माजी आब दाद। मुजारे आब मिदहद। आराइश कردن یعنی میکاپ करना। माजी आराइश کرد. मुजारे या हाल आराइश می کند. आसियाब کردن चक्की से पीसना। आसियाब کرد आसियाब می کند به همین ترتیب. आमदन यानी आना, इसका हाल और माजी है। मी आयद आमद। आवाज खाندن गाना गाना। आवाज می خواند حال आवाज خواند گذشته. अगला फेल है आवर्दन यानी लाना। माजी आवर्द यानी उसने लाया और मुजारे मी आवर्द यानी वो लाता है। आवीजान کردن آویزان می کند حال و آویزان کرد یعنی زمان گذشتهش میشه. ادامه دادن یعنی جاری رکھنا. ادامه می دهد حال و ادامه داد گذشته. ارزیدن قیمت रखना हाल है मी ارزد और इसका गुज़श्ता है ارزید. استراحت کردن آرام करना. استراحت می کند حال استراحت کرد گذشته. اضافه کردن یعنی اضافه करना या बढ़ाना. इसी तरह इजाफे करद यानी उसने बढ़ाया या इजाफा किया और इजाफे मी कند यानी वो बढ़ाता है या इजाफा करता है. अंजाम दादन किसी काम को करना या सरअंजाम देना. अंजाम दाद गुज़श्ते व अंजाम میدهد فعل زمان حال برای سوم شخص مفرد. انداختن یعنی گیرانا. माजी انداخت मुजारे می اندازد. ایستادن खड़ा होना या ठहर जाना. तो मुजारे मी ایستاد माजी ایستاد. باختن یعنی हारना. می بازد मुजारे و باخت माजी.